अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, सगे और सौतेले का फ़र्क यहाँ ख़त्म हो गया। 2 दिन की कहानी थी और हकीकत ऐसे ही सुनानी थी। वो कहते हैं ना कि अपना दामन उठाओगे तो ख़ुद ही नंगे हो जाओगे, लेकिन नहीं, यहाँ लोगों को दुश्मनी में, हवस में और लालच में कुछ दिखाई नहीं दे रहा, कुछ सुझाई नहीं दे रहा और कुछ समझ नहीं आ रहा। ऐसे लोगों को सिर्फ़ अल्लाह ही समझा सकता है। हम जैसे गुनाहगार लोग कैसे समझा सकते हैं। दोस्तों, अभी तक हम समझ रहे थे कि सितारा यासीन के साथ दुश्मनी हो रही है और उसके सौतेले रिश्ते और उनके माँ बाप के दुश्मन और उनकी बचपन की कामयाबियाँ, खुशहालियाँ, उनके दुश्मन जो हैं वो उन्हें जीने नहीं दे रहे। लेकिन दोस्तों, यहाँ तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। इन लोगों को ये समझ नहीं आती कि जब ये बात कर रहे होते हैं तो किसी एक झूठ को छुपाने के लिए ये 100 झूठ बोल देते हैं और उन 100 झूठों में से लोग अपने मतलब का सच खुद ही निकाल देते हैं। जी हाँ, बिल्कुल दोस्तों, हम बात करेंगे मामू जान की। मामू जान ने कल एक वीडियो अपलोड किया जिसमें मामू जान ने जहाँ और बहुत सी चीज़ों को आकर जो है वो डिनाई किया, वहीं मामू जान ने बड़े बड़े इंकशाफात किए। वो क्या किए वो हम आपको आगे चलकर बताएंगे। पहले तो हम बात करेंगे सितारा यासीन के गोल्ड की। जी दोस्तों, सितारा यासीन का जो गोल्ड था वो मामू ने इकरार किया है कि मामू ने लिया था। ठीक है, ये बात यहाँ हो गई क्लियर। मामू ने कैसे लिया था, कैसे नहीं लिया था, वो सारी स्टोरी मामू सुना चुके हैं, लेकिन लिया तो था ना। एक इंसान जब आपके मुश्किल वक्त में आपके काम आ जाता है तो उसके बाद ये चीज़ नहीं होती कि आप कहें कि वो चीज़ मैंने नहीं ली, वो किसी दूसरे के काम में आई थी या किसी दूसरे से मैंने ली थी। वो चीज़ नहीं होती। एक इंसान ने अगर मुश्किल वक्त में आपका साथ दे दिया, आपके साथ कोई नेकी कर दी, तो मेरा ख़्याल है उसका एहसान आप ज़िंदगी भर नहीं चुका सकते, क्योंकि उसने आपके टफ़ टाइम में आपका साथ दिया। लेकिन दोस्तों, यहाँ खून ही सफ़ेद हो गए हैं लोगों के। अपने सगे खून जो हैं वही इतने मतलबी हैं। ये नहीं सोचा इस मामू जान ने कि भले से उस गोल्ड में आपको 50,000, 60,000 या कुछ भी बेनिफिट हुआ होगा या उसको हासिल करने के लिए आपको जितनी भी तगदो करनी पड़ी होगी। मामू जान तो सितारा यासीन को ऐसे कसूरवार ठहरा रहे हैं कि जैसे उस टाइम पर सितारा यासीन के पास बहुत ज़्यादा दौलत थी और उसने मामू को अपनी दौलत से नहीं नवाजा था। देखिए मामू जान, भाइयों का काम नहीं होता बहनों की प्रॉपर्टी पर या उनकी चीज़ पर, उनके गोल्ड पर नज़र रखना। ठीक है, आपको नीड थी, आपको ज़रूरत थी, आपकी माँ ने आपका साथ दिया। अच्छा, इस चीज़ को आप डिनाई कर रहे हैं, जो कि आप बहुत गलत कर रहे हैं। दोस्तों, कम से कम इनकी इस बात से ये तो पता चला कि सितारा यासीन शुरू से ही हमदर्द थी। भले से उसने पहले अपने भाई फ़ारूक के लिए वो गोल्ड दिया था, भले से वही गोल्ड बाद में जो है वो इस वाले मामू नदीम ने यूज़ किया, और भले से उस गोल्ड का इन्होंने ये दावा दिया है जो कि बिल्कुल गलत तरीका था कि आप जो है कोई प्रॉपर्टी जो कि वक्ती तौर पर किसी को दे दो। ठीक है, वक्ती तौर पर कोई प्रॉपर्टी किसी को दे दो, उस प्रॉपर्टी से वो कुछ अरसा कुछ हासिल करें, खा पी जाएं, यानी कि उनका सोना तो ज़ाया हो गया। सितारा यासीन का वही गोल्ड तो उसको वापस आई थिंक नहीं मिला। उसका गोल्ड ज़ाया हुआ, भले से वो आपके ज़रिए हुआ, भले से दूसरे भाई के ज़रिए हुआ, लेकिन एक बहन थी जिसने भाइयों का साथ दिया था, जो कि खुद जॉब कर रही थी अपने बच्चों को पालने के लिए। ख़ुद जो है वो परदेश में, क्योंकि उनके वो गांव में नहीं रह रही थी, वो कराची में मेहनत कर रही थी, अपने बच्चों के लिए कर रही थी। और वहाँ देखो इन भाइयों की नमक हरामियाँ। ख़ास तौर पर मैं इस वक्त इस मामू से बात कर रही हूँ। अच्छा, दूसरी चीज़ क्या कि ये बंदा कहता है कि उस गोल्ड के बदले फिर अम्मी ने क्या किया कि हमारी 1 एकड़ ज़मीन, सितारा और उसकी बहन और उसका भाई फ़ारूक के लिए उनका बाप 18 एकड़ ज़मीन छोड़कर गया था, जबकि हमारी नानी जो थी उसने अपनी 1 एकड़ ज़मीन मेरे और मेरी बहन रुबीना के नाम कर दी थी। तो वो 1 एकड़ ज़मीन भी हमारी माँ ने उस गोल्ड के बदले जो है वो बेच दी थी। वो बेच कर तो पैसे दे दिए थे इसको, साजिद भाई को। ठीक है, और आगे चलकर ये बंदा कहता है कि साजिद भाई से फिर वो ज़मीन छोड़वाने के लिए मेरी माँ ने अभी 2 साल पहले मुझे कहा कि वो ज़मीन अब तुम ले लो। तो भाई, आपने क्या गोल मोल कहानी सुनाई है। कभी आप कहते हैं कि वो ज़मीन बेचकर आप लोगों ने साजिद का कर्ज़ा, वो गोल्ड का कर्ज़ा सितारा का उतारा, और कभी आप कहते हैं कि आपने 2 साल पहले वो ज़मीन वापस कर दी। यानी कि वही बात हुई कि आपने ज़मीन जो है वो वहाँ रहन दी उनको, मतलब खेती बाड़ी के लिए दी, जैसे कि ठेके पर देते हैं। पाकिस्तान में अक्सर गांव में ज़मीन ठेकों पर दे दी जाती है या अद पर दे दी जाती है। तो आपने ज़मीन उनको दी और कुछ अरसे बाद आपने वो ज़मीन वापस ले ली, लेकिन आपने
ساجد کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ نہیں کیا تھا، وہ آپ نے گولڈ ستارہ کا یوز کیا تھا، تو آپ کو گولڈ کے بدلے گولڈ دینا چاہیے تھا. ٹھیک ہے دوستو، گولڈ کے بدلے گولڈ ہوتا ہے. گولڈ اور جو ہے دوسری کرنسیز کے اندر اس لیے زیادہ تر لوگ جو ہے وہ لین دین کرتے ہیں، ان کو نقصان نہیں ہوتا، کیونکہ گولڈ وہ چیز ہے جس کی قیمت بڑھتی رہتی ہے. اب دیکھیں مثال کے طور پر اگر ایک شخص کسی سے 1 لاکھ روپے قرضہ لیتا ہے اور 20 سال بعد وہ 1 لاکھ روپے واپس کرتا ہے، تو اس 20 سال بعد اس 1 لاکھ کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. مثال کے طور پہ 20 سال پہلے اس 1 لاکھ کا 1 تولہ گولڈ آتا ہوگا، اور 20 سال بعد ہو سکتا ہے کہ وہ 3 لاکھ روپے تولہ گولڈ ہو. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ 10 گرام گولڈ جو ہے وہ اس کی قیمت بڑھ چکی ہو، تو جو قرض دینے والا ہے اس کو لاس ہوتا ہے. لیکن گولڈ ایسی چیز ہے جس کے اندر اگر آپ ڈائریکٹ گولڈ دیتے ہیں کسی کو، اور آپ کا پھر فرض بنتا ہے کہ آپ اس کو واپس گولڈ ہی دیں، اس کا کیش نہیں آپ لوٹا سکتے. تو یہاں پر بھی آپ لوگوں نے ستارہ کو نقصان دیا، اور جس دور کی آپ بات کر رہے ہیں اس حساب سے ستارہ نے کم سے کم آپ کو 5-6 تولے سونا جو ہے وہ دیا ہوگا. اور آج 5-6 تولے کی قیمت آپ لوگ خود جانتے ہیں، کم سے کم جو ہے تقریباً 8-9 لاکھ شاید یا اس سے زیادہ ہوگی. تو دوستو کتنا زیادہ لاس اس بیچاری کو دیتے رہے، جبکہ تب اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. ایک بہن نے اپنی بیٹی اس کے اوپر چھوڑی ہوئی تھی، جس کی تعلیم، تربیت، کھانا پینا، رہن سہن، اخراجات سب ستارہ کے اوپر ڈالے ہوئے تھے. ہاں کبھی کبھار اگر کچھ دے دیتی تھی تو وہ اتنا نہیں پورا تھا کہ وہ اس کی بیٹی کے پورا آتا. اور دوسری چیز یہ تھی کہ اگر دے بھی رہی تھی تو اس کو آج احسان کی طرح گن رہی ہے، حالانکہ اپنی بیٹی چھوڑ رکھی تھی، وہ اس کا ہی خرچہ دیا ہوگا. اور دوسری طرف یہ ماموں جان جو ہیں وہ اس کا گولڈ لے کر اور آج اسی کے اوپر پھنکار رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اچھا دکھ ہو رہا ہے بہت، اور ایسا لگ رہا ہے کہ زندگی میں نیکیاں نہیں کرنی چاہیے، اپنوں کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے ان لوگوں کو دیکھ کر، ورنہ آج تک ہمیں تو ایسی مثالیں نہیں ملی جہاں جو ہے وہ آپ کے مشکل وقت میں اگر کوئی کام آئے اس کے بعد آپ اسے ایسا رسوا کریں. یہ تو ہم لوگ آپ لوگوں سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور شاید سیکھ بھی رہے ہیں. خیر اللہ ایسی بری سیکھ سے سب کو بچائے. اچھا دوسری چیز، یہ ماموں جان جو ہیں انہوں نے سٹوری سنائی تھی کہ روبینہ جو ہے اس کو کیسے طلاق ہوئی اپنی بہن کے بارے میں. تو ماموں جان یہاں بتا رہے تھے کہ کسی ڈاکٹر امین نامی شخص کا انہوں نے ذکر کیا کہ دلبر اور بابر جو ہیں ان کے والد جو تھے ناگن کے پاپا، وہ جو ہے روبینہ کے پہلے ہسبینڈ، وہ بری طرح مارتے پیٹتے تھے اپنی بیوی کو. اور بیوی جو ہے لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی، اور شوہر جو ہے وہ شراب نوشی کرتا تھا اور برے کام کرتا تھا، تو وہ سارا پیسہ برباد کر دیتا تھا. دکھ تھی، تکلیف تھی، بیوی کو مارتا پیٹتا بھی تھا. اس سے بچانے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ ایک جو ہے وہ ڈاکٹر امین نامی شخص جو تھا اس سے کہلوا کر، جو کہ آئی تھنک دلبر بابر کے والد کا دوست تھا، ٹھیک ہے، اس سے کہلا کر بہلا پھسلا کر اسے گھر سے ہٹا دیا دلبر کے بابا کو، اور پیچھے سے جو ہے ناگن کو اور اس کی ماں کو اپنے پاس بلا لیا. ٹھیک ہے، اور پھر بلا کر کیا کیا کہ ڈیورس کروا کے بہن کی اسی ڈاکٹر امین سے شادی کروا دی. تو بھائی میرے، آپ نے کیا چھوڑا؟ آپ نے کیا چھوڑا؟ آپ نے لوگوں کو لقمہ دیا، آپ نے لوگوں کو کے منہ میں نئی بات دی کہ آؤ اب میری اس بوڑھی بہن روبینہ کی بھی جو ہے وہ عزت کی دھجیاں نکالو. یہاں بتاؤ کہ اس کا ڈاکٹر امین کے ساتھ کیا چکر تھا؟ ایسی کون سی چیز تھی کہ اسے اپنے جوان بچے چھوڑ کر طلاق لینی پڑی؟ ایسی کون سی چیز تھی کہ اسے اپنے جوان بچے ہونے کے باوجود ایک اور شادی کرنی پڑی؟ آپ کی بہن اگر لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہی تھی اور اس نے طلاق لے ہی لی تھی، تو ڈاکٹر امین کے ساتھ آپ نے اس کی شادی کیوں کروائی؟ جوان بچوں کی ماں تھی، تینوں بچے شادی شدہ تھے. آپ لوگوں کی ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آتی، اللہ ایسی بات سے بچائے، اللہ معاف کرے، لیکن جب جوان بچے ہوتے ہیں اور سارے ہی بچے شادی شدہ ہوتے ہیں، اس کے بعد تو بچوں کا کام ہے ماں باپ کو سنبھالنا. آپ لوگ اپنی عورتوں کی شادیاں خود کروا دیتے ہیں، اور اس کے بعد بچے جو ہیں وہ ماؤں سے شکوے شروع کر دیتے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اب شاید یہاں آپ کی بہن نے بھی خود شادی کی ہوگی، کیونکہ آپ کو بھی اپنی ماں سے بڑے شکوے ہیں. بہت ساری چیزیں ہیں جسے ماموں جان آپ خود کھول رہے ہیں، آپ خود ہی جو ہے وہ اپنے اور اپنی فیملی کو ننگا کر رہے ہیں یہاں پر. کیونکہ سوال تو اٹھیں گے کہ آخر آپ کی بہن کو ایسی کیا نوبت آئی تھی کہ اس نے جو ہے جوان بچوں، شادی شدہ بچوں کے بعد ڈیورس لی، اور اس ڈیورس کے بعد خود جب کہ وہ کسی کے گھر میں مزدوری کر بھی رہی تھی اور ڈاکٹر امین سے شادی کر لی. اور ایک چیز مجھے سمجھ نہیں ہے کہ ڈاکٹر امین کی بیوی جو ہے وہ لوگوں کے گھروں میں کام کر رہی ہے. یہ چیز مجھے سمجھ نہیں کہ کیونکہ وہ تو ابھی بھی کسی کے گھر میں کام کر رہی ہے، کسی بنگلے پر کام کر رہی ہے، کیوں وہ پھر ڈاکٹر کی وائف ہو کر بھی اسے لوگوں کے گھروں میں کام کرنے کی کیا نوبت آئی؟ ماموں جان یہ چیز ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ ایک ڈاکٹر کی بیوی ہوتے ہوئے
रुबीना को लोगों के घरों में काम क्यों करना पड़ रहा है, आखिर ऐसी नौबत क्यों आई जबकि दूसरी शादी भी हो गई। चलो पहला शौहर तो बुरा था, शराबी कबाबी था, लेकिन दूसरा तो डॉक्टर ढूंढा था आपने, या शायद उन्होंने ख़ुद, ये मैं नहीं कह रही, अब ये लोग कह रहे हैं, और लोग तो बहुत कुछ कहेंगे। जब आप लोगों को मौका दोगे लोग तो बहुत कुछ कहेंगे। यहाँ जी मामू जान निकले थे सितारा को रुसवा करने, और मुझे समझ नहीं आ रही कि सितारा के साथ इनकी कौन सी ऐसी दुश्मनी खड़ी हो गई। मुझे तो लगता है दोस्तों इनको नीड थी पैसों की, ये चाहते थे कि सितारा इन पर नोटों की बारिश करे, जो कि वो किसी पर नहीं कर सकती जब तक कि उसके अपने बच्चों के लिए उसने कुछ अच्छा नहीं किया, अपने बच्चों के लिए उसने कुछ फ्यूचर के लिए कोई प्लानिंग नहीं कर छोड़ी, कुछ जो है वो बच्चों के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं कर छोड़ी। मेरे ख्याल से उसे किसी की हेल्प नहीं करनी चाहिए। हाँ थोड़ा बहुत वो करती है सबके साथ, लेकिन इन लोगों को शायद थोड़ा बहुत नहीं बल्कि बहुत बहुत चाहिए। तो समझ नहीं आई मामू जान, ये बात ज़रूर बताइएगा कि एक शादीशुदा बच्चों की माँ जो है उसको डिवोर्स करवा के आपने दूसरी जगह शादी करवाई, और भांजी को भी आपने डिवोर्स करवा के दूसरी जगह शादी कराई। चेहरे से तो मामू जान आप बड़े सीधे सादे मासूम और भोले भाले से लगते हैं, लेकिन ये तलाक़ें कराने वाली खाला लगते हैं हमें। क्या ख़्याल है दोस्तों, आपको क्या लगता है? मामू का नाम तलाक़न खाला ना रख दें, तलाक़न खाला, अल्लाह माफ़ करे। खैर दोस्तों फिर मिलेंगे, फिर बात करेंगे, बहुत सारे टॉपिक्स हैं। दुआ कीजिए अपने लिए भी और हमारे लिए भी कि अल्लाह ताला हमें इस किस्म की और हर किस्म की आजमाइशों से बचाए। जाने से पहले जो है हमेशा की तरह दुआ, अल्लाह ताला हमें आसानियाँ अता फ़रमाए, आसानियाँ बांटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और शैतान सिर्फ मर्दों और औरतों से रखें। हमें, हमारे चैनल्स, हमारी फैमिलीज़ को महफूज। आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।